बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही रहीम और करीम है। और आप सबको चैनल पे वेलकम और खुश आमदीद भी कहते हैं, और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज का लेसन कुछ इस तरह है, सिर्फ़ आपके लिए सोलो पार्ले। सिर्फ़ आपके लिए सोलो पार्ले। अगर आपने किसी को बताना हो कि ये चीज़ें, ये सामान वगैरह सिर्फ़ आपके लिए है, तो आपने ऐसा कहना है, सोलो पार्ले। सिर्फ़ आपके लिए क्विस्ता रोबा ये सामान। सिर्फ़ जीने के लिए सोलो पर वीवेरे। सिर्फ़ जीने के लिए सोलो पर वीवेरे। अगर आपने बताना हो कि ये सिर्फ़ जीने के लिए है, तो आपने ये जुमला यूज़ करना है, सोलो पर वीवेरे। सिर्फ़ बास के लिए सोलो पर इल कापो। सिर्फ़ बास के लिए, सिर्फ़ मैनेजर के लिए सोलो पर इल कापो। सिर्फ़ प्यारों के लिए सोलो पर ई कारी। सिर्फ़ प्यारों के लिए सोलो पर ई कारी। कारी प्यारों के लिए, प्यारे बहुत अजीज़, बहुत करीबी। कारो जिस वाहिद के लिए होता है, कारी जमा के लिए होता है। मदद सब के लिए अयूतो परतुती। मदद सब के लिए अयूतो परतुती। अयूतारे मदद करना, अयूतो मदद, परतुती सब के लिए। पुलिस सब के लिए पुलिसिया परतुती। पुलिसिया परतुती, पुलिस सब के लिए। दुआ सब के लिए प्रेगिएरा परतुती। दुआ सब के लिए प्रेगिएरा परतुती। प्रेगिएरा दुआ। प्रेगिएरा नमाज को भी कहते हैं। दुआ और नमाज के लिए सिर्फ प्रेगिएरा का लफ्ज़ यूज़ होता है। दुनिया सब के लिए इल मोंदो परतुती। दुनिया सब के लिए इल मोंदो परतुती। दुनिया यानी ये ज़िंदगी, ये जान, परतुती सब के लिए। दवा मरीज़ों के लिए मेडिसिनी पर पासिएंती। दवा मरीज़ों के लिए मेडिसिनी पर पासिएंती। पासिएंती मरीज़। अगर एक मरीज़ हो, वाहिद हो, तो पासिएंते। जमा के लिए पासिएंती। मेडिसिनी अदविया, दवाइयाँ। मेरी राय मियो परेरे। मेरी राय मियो परेरे, मेरा मशवरा। मियो कंसीलियो। मेरा मशवरा मियो कंसीलियो। मेरी कामयाबी मियो सुचेसो। मेरी कामयाबी मियो सुचेसो। मेरी ज़िंदगी के लिए पर मिया वीता। मेरी ज़िंदगी के लिए पर मिया वीता। फिर रिपीट करते हैं, दुनिया सब के लिए इल मोंदो परतुती। दवा मरीज़ों के लिए मेडिसिनी पर पासिएंती। मेरी राय मियो परेरे, मेरा मशवरा मियो कंसीलियो। मेरी कामयाबी मियो सुचेसो। मेरी ज़िंदगी के लिए पर मिया वीता। आगे बढ़ते हैं, सामान आपके लिए रोबा परले। सामान, चीज़ें आपके लिए रोबा परले। अभी न जाना अदेसो नानंदारे। अभी न जाना, अभी मत जाना, अदेसो नानंदारे। आधी रात को न जाना, नान पार्तीरे मेज़नोते। आधी रात को न जाना, नान पार्तीरे मेज़नोते। नान पार्तीरे न जाना, न रवाना होना। इसका लफ्ज़ी मतलब होता है रवाना होना। नान पार्तीरे मत रवाना होना, मत जाना। मेज़नोते आधी रात को। तुम्हारा शौक़ अजीब है, तुओ आबी इस्त्रानो। तुम्हारा शौक़, तुम्हारा जज्बा अजीब है, तुओ आबी इस्त्रानो। इस्त्रानो अजीब व गरीब, मुख्तलिफ, जल्दी न समझ आने वाला। स्त्रानो अजीब। तुमने कहाँ से सीखा है ददोवेहाई इम्परातो। तुमने कहाँ से सीखा है ददोवेहाई इम्परातो। अगर कोई चीज़ आपने दरियाफ़्त करनी हो कि ये चीज़ आपने कहाँ से सीखी है,
تو آپ نے یہ جملہ استعمال کرنا ہے، دا دووے ہائی امپراتو۔ آپ نے یہ چیز کہاں سے سیکھی ہے؟ آپ نے اٹالین زبان، انگلش زبان کہاں سے سیکھی ہے؟ دا دووے ہائی امپراتو اطلیانو، دا دووے ہائی امپراتو انگلیزے۔ انگلش اور اٹالین آپ نے کہاں سے سیکھی ہے؟ دا دووے کہاں سے، ہائی امپراتو تم نے سیکھا ہے، تم نے سیکھی ہے۔ ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، سامان آپ کے لیے روبا پر لئی، ابھی نہ جانا، ادیسو نان اندارے، آدھی رات کو نہ جانا، نان پارتیرے میزانوتے، تمہارا شوق عجیب ہے، تو ہابی استرانو۔ تم نے کہاں سے سیکھا، دا دووے ہائی امپراتو۔ تم نے کہاں سے سیکھا، دا دووے ہائی امپراتو۔ اس کے بعد آتا ہے، دکان سے لے آؤ، پریندیلو دل نیگوسیو۔ دکان سے لے آؤ، پریندیلو دل نیگوسیو۔ اگر آپ نے کسی سے کہنا ہو کہ یہ چیز، یہ سامان، یہ فروٹ یا سبزی دکان سے لے آؤ، تو آپ نے یہ جملہ استعمال کرنا ہے، پریندیلو دل نیگوسیو۔ مجھے اندازہ نہیں، نان نے ہو ایڈیا۔ مجھے اندازہ نہیں، نان نے ہو ایڈیا۔ کوئی مسئلہ نہیں، نانچے پروبلیما۔ کوئی مسئلہ نہیں، نانچے پروبلیما۔ یہ جملہ بہت زیادہ استعمال میں لایا جاتا ہے روزمرہ بات چیت میں، لہٰذا آپ اسے اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لیں۔ یہ کوئی مسئلہ نہیں، وہ مسئلہ نہیں، تو اس کے لیے ہوگا نانچے پروبلیما۔ پروبلیما کا تلفظ بھی آپ ذرا درست طریقے سے پڑھا کریں، پروبلیما، یہ پرابلما نہیں ہوتا۔ بعض لوگ اسے انگلش میں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں پرابلما، لیکن یہ ہے پروبلیما۔ کوئی خواہش نہیں ہے، نانچے ڈیزیڈیریو۔ کوئی خواہش نہیں ہے، نانچے ڈیزیڈیریو۔ ڈیزیڈیریو خواہش۔ کوئی غم نہیں ہے، نانچے ڈالورے۔ کوئی غم نہیں ہے، نانچے ڈالورے۔ ڈالورے غم۔ میں نے دیکھ لیا ہے، وہ ویستو۔ میں نے دیکھ لیا ہے، وہ ویستو۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، دکان سے لے آؤ، پریندیلو دل نیگوسیو۔ مجھے اندازہ نہیں ہے، نان نے ہو ایڈیا۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے، نانچے پروبلیما۔ کوئی خواہش نہیں ہے، نانچے ڈیزیڈیریو۔ کوئی غم نہیں ہے، نانچے ڈالورے۔ میں نے دیکھ لیا ہے، ہو ویستو۔ میں نے دیکھ لیا ہے، ہو ویستو۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا لیسن۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کیا کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو اور نئے لیسن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اپنا اور آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے گا، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ سے ایریویدرچی۔